किताब बड़ा ही कागजा तो बन ली थी मगर रिसाला ये क्रोधी मुश्तरा का इस्माइल दहली का है समझ गया लिखा है खुदा झूठ बोल सकता है तो अगर ये कह नहीं बोल सकता तो हम किताब बुद्धे में तुम्हारे समझ और अगर कहे कि हाँ बोल सकता है तो हमारी नौबत नहीं आती है इसके अगर तरह बंद तो बर्फू खुदा को सीधा बता से काम लिया जाता है मुनाजरे में हमारा मुनाजरा लंबा नहीं होता है हम तो चट मंगनी पट गया हाथ खींचा पढ़े लिखे को पार खींचा बहादुर मौलवियों जवाब दो तुम्हें नाम खैर मुकल दो तभी रसूल एक किताब है उस किताब में लिखा है इल्मन्नास कालू زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلی سنت و جماعت کہ نبی کے زمانے میں جتنے لوگ تھے مسلمان جتنے تھے وہ سب اہل سنت و جماعت تھے انہی کی کتاب ہے اور سنو محمد حسین پٹھانوی غیر مقلد نے سن 47 میں رشوتیں دیتے تھے حکام کو रो धो के गिरियाजारी करके मिन्नत समाजत करके बड़ी कोशिशों काबिज से जिसको दो बरकत दो काबिज से अपना नाम बहादुर कटवाया राब हमें लोग बहुत बहादुर कहते हमारा नाम कांटालो बहादुर जिसकी जगह अहले हदीस क्या लिखो अहले हदीस अब बताओ हम अहले सुन्नत व जमात आज भी है और सरकार के जमाने में हमारे बुजुर्ग सब अहले सुन्नत व जमात थे और ये वहाबी सन 47 में अहले हदीस बने मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी इनका बाप और सबके अमजद है तो ये 1232 में तो उसने गलबा पाया था और चंद साल पहले पैदा हुआ था तो ये बोलो ये बिदती हुए कि नहीं हुए अरे बोलो ना कौन हुआ बिदती बोलो बोलो हमको बिदअती कहने वाले ये मुजस्सम बिदअत है इसलिए हम कहते हैं ए बहादुरो गैर मुकल्लिदो देवबंदियो बिदअतियो अगर तुम्हारे पास में दम हो तो इस हदीस का मतलब सही करके बताओ हुजूर ने फरमाया ज्यारत करो ज्यारत करो हम ज्यारत करते हैं कई हदीस जवाब पेश करता अब सुन्नत बख्ता मंदिर है इंशाल्लाह मौका मिलेगा तुम्हें वहां क्योंकि बाहर के मेहमान हमारे होते हैं उनकी तस्वीर हो तो हम नहीं भी करते हैं तस्वीर अगर जान तो रजा में इंशाल्लाह कहूंगा फिर मैं उनके तस्वीर कर दूंगा सुनो मैं बाप मौलवियों कहता हूं तुम तो बुखारी शरीफ को क्या समझो नाम लेते हो बुखारी का लेकिन हदीस नहीं समझ पाते हदीस समझने के लिए इल्म भी चाहिए अकल भी चाहिए और इसके रसूल भी चाहिए सुभान अल्लाह इल्म से भी ना गलत अकल जो कुछ थी वो कमुआ को और पैमाना को बहाई को बात दी इसलिए हजरत ताजुल शरिया हम सुन्नियों की जान ताजुल इस्लाम ताजुल शरिया मुफ्ती अख्तर रजा खान साहब सुल्ला फरमाते हैं अपने चौपायों को दे बैठे हकीमे थानवी अपने चौपायों को दे बैठे हकीमे थानवी मैं न कहता था कि सोहबत देव की अच्छी नहीं इसलिए मैं कहता हूं बहादुरों से और इस शेर में मुनाजरे में फरसाबाद के मुनाजरे में मैंने जब 10-10 मिनट की जवाबी तक उस मुनाजरे में खुद था अल्हम्दुलिल्लाह और मसला इकामत पे मुनाजरा था जो 300 फसल किताबों से हमने सबूत दिया तो जब मैं जवाब दे उसके इतराजात के वो कभी इंशाल्लाह सुनाया जाएगा मुनाजरा अगली टाइम में देखा जाएगा जिंदगी रही तो याद चलाइए तो फरसाबाद का मुनाजरा सुनाऊंगा इंशाल्लाह अगले साल जिंदा रहा तो खैरियत सुनो तो उस वक्त जब मैं जवाब देता था उनके और मैं इल्जाम कायम करता था मेरा इल्जाम ऐसा नहीं होता ये मेरे मुर्शिद का पैदान होता है
حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمت و رضوان نے پوری حیات طیبہ میں اس فقیر کے سر پہ سینے پہ ہاتھ رکھ رکھ کے پڑھ پڑھ کے دم فرمایا ہے. ایک بار نہیں ہوئے انگنت بے شمار بار حتیٰ کے بعد وصال میں نے اپنے جوکھن پور میں حضرت کو خواب میں دیکھا تو الحمدللہ خواب میں بھی میرے حضرت نے میرے ساتھ یہی کرم فرمایا اور تین دعائیں مجھے دیتے تھے میرے مرشد. اللہ تعالیٰ ان میں نافع عطا فرمائے, عالم بعمل بنائے. اللہ کرے میرے حق میں میرے مرشد کی یہ دعا بھی قبول ہو, میں بعمل ہو جاؤں اور سنیت کی خدمت لے. تو الحمدللہ دیکھ کے حیران رہ جاؤ گے جامعہ قادریہ اگر آگے 40 کلومیٹر پہ انشاءاللہ حیران رہ جاؤ گے, حیران انشاءاللہ آ جاؤ آؤ گے. یہ دیوانہ آئے ضرور آئے, اور کوئی بھی آئے گا ارے جاؤ گا بریلی شریف سے تو وہ جامعہ قادریہ بھی دیکھتے ہوئے جاؤ گے. ارے ایسا ہی دیوانے مچلیں گے ایسا ہی انشاءاللہ. تو میں جو ڈیر پاتا تھا ان بہادیوں کو تو دوسرے اسٹیج پہ ہوتے تھے نا بہادی مولوی تو روپٹیاں وہ روپٹیاں میں اوڑھ کر نہیں بتا سکتا اس لیے تو ان کی خصوصیت ہے. لیکن وہ کیسے منہ چھپاتے تھے آئی ایس پی سامنے کلکٹر سامنے اور بہت سے حکام سامنے بیٹھے ہوئے تھے. حاجی مظہر صاحب اللہ نے بڑی رحمت فرمایا وہ مجمع سامنے اور وہ ملا جی کا سب ایسے اسٹیج ان کا ادھر تھا سمیا. اور جب میں جواب دے کے کہتا تھا آخر میں یہ شیر پڑھ کے بیٹھتا تھا میں, ارے پڑا پلک کو کبھی دل جلو سے کام نہیں. ساتھ کیا میں نے شیر سر کچھ نہیں کیا ہے, سمجھنے والے سمجھ جائیں گے. سمجھ جو آئے ارے سبحان اللہ نہیں بولو گے آپ, سب نہیں بولو گے باتوں سے. پڑا پلک کو کبھی دل جلو سے کام نہیں. اور ابھی گوونڈی میں ہم نے تقریر کی ہوئی ایک ہفتہ پہلے بمبئی میں, ان کی مسجد یہ گوونڈیوں کی اور 10 قدم تک غیر مقلدوں مسجد اور سب ملے سن رہے تھے. ہمیں ان کو بھی سوا سا کے کہہ رہا تھا ارے پڑا فلک کو کبھی دل جلو سے کام نہیں. ہاں پڑا فلک کو کبھی دل جلو سے کام نہیں اور چلا کے خاک نہ کر دوں صغیر نام نہیں. حضرات آپ حضرات اپنی جگہ پر بنے رہے ابھی جشن دستار فضیلت کا روح پرور منظر حضور شہزادہ اعلی حضرت و دیگر علماء مشائخ کے نورانی ہاتھوں